औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम लियाकत अली खिची और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड और मौजू है हमारा जिस्म इंसानी का मुतालिया। इसमें कानून मुफ़रद अज़ा की क्लास नंबर 8 के तहत आज हम जिस्म इंसानी का मुतालिया करेंगे। अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों, इंसान को अगर हम देखें तो इंसान बुनियादी तौर पर 3 चीज़ों का मुरक्कब है। कौन कौन सी? उसका एक जिस्म है जिसमें नफ्स पाया जाता है और जिसमें रूह पाई जाती है। तो जिस्म इंसानी दर्ज झैल 3 चीज़ों का मुरक्कब है, जिस्म, नफ्स और रूह। अब सबसे पहले हम जिस्म का मुतालिया कर लेते हैं कि अगर इंसानी जिस्म की हम तकसीम करें तो उसमें नंबर 1 बुनियादी अज़ा मिलते हैं, नंबर 2 हयाती अज़ा मिलते हैं और तीसरी चीज़ खून है। अगर हम बुनियादी अज़ा का मुतालिया करें तो बुनियादी अज़ा फिर 3 हिस्सों में तकसीम हो जाते हैं जिनमें एक हड्डी है, औतार है और रबात है। हयाती अज़ा को देखें तो ये भी 3 अज़ा का मजमुआ है। कौन कौन से? दिमाग है जिसको यानी दिमाग व असाब कहा जाता है, कल्ब व उज़लात यानी दिल और जिगर व गुदद आते हैं। ठीक है। इसी तरह अगर खून को देखें तो खून भी 3 चीज़ों का मजमुआ है, बलगम, सौदा, सफरा या फिर रतूबात, बुखारात और हरारत, यानी ये एक सुर्ख रंग का मुरक्कब है जिसमें बलगम, सौदा और सफरा मिले हुए होते हैं, यानी रतूबात, लतीफ़ बुखारात जिनको हम अरवा भी कह सकते हैं, और नंबर 3 पर हरारत इसमें पाई जाती है। ठीक है जी। अच्छा, अब अगर पूरे जिस्म इंसानी का हमसे कोई पूछे जी कि जिस्म की ग़िज़ा क्या है, तो हम कहते हैं जी कि जिस्म इंसानी की ग़िज़ा खिलते खून है। इसी तरह अगर कोई हमसे पूछे जी कि दिमाग की ग़िज़ा क्या है तो हम कहेंगे कि खिलते बलगम है। दिल की ग़िज़ा क्या है तो हम कहेंगे जी कि खिलते सौदा है, और जिगर की ग़िज़ा क्या है तो हम कहेंगे जी कि खिलते सफरा है। इसी तरह जो बुनियादी अज़ा हैं इनको जो खुराक मिलती है वो इन हयाती अज़ा से ही मिलती है। तो गोया हम कह सकते हैं कि हड्डी की जो ग़िज़ा है उसमें बलगम, सौदा और सफरा तीनों शरीक होते हैं। इसको आप आसानी की खातिर यूँ समझ सकते हैं कि मैं जहाँ पे रहता हूँ वो एक देही इलाका है और उसका नाम इसरानी है। अब मैं अमेरिका से पाकिस्तान आ रहा हूँ तो कोई मुझसे पूछता है जी कि आपने कहाँ जाना है। अगर मैं यहाँ पे कहूँगा जी कि मैंने इसरानी जाना है तो किसी को समझ भी नहीं आएगी। तो मैं उसे कहूँगा जी कि यानी अमेरिका में खड़े होकर कोई मुझसे पूछेगा कि आपने कहाँ जाना है तो मैं कहूँगा कि पाकिस्तान जाना है। अब मैं जो है आके कराची उतरता हूँ, कराची से मुझसे कोई पूछता है जी कि आपने कहाँ जाना है तो मेरा जवाब होगा जी कि मैंने पंजाब जाना है। अब मैं लाहौर में आ जाता हूँ कि लाहौर पंजाब का दारुल हुकूमत है। तो लाहौर में मुझसे कोई पूछता है जी कि आपने कहाँ जाना है तो मैं कहूँगा जी कि मैंने ज़िला बहावलपुर में जाना है। अब बहावलपुर आके कोई मुझसे पूछता है कि आपने कहाँ जाना है तो मैं कहूँगा जी कि मैंने तहसील खैरपुर टामे वाली जाना है। और खैरपुर टामे वाली में आके अगर कोई मुझसे पूछता है तो मैं कहूँगा जी कि मैंने यूनियन काउंसिल इसरानी में जाना है। तो ये जो तारुफ होगा ये थ्रू प्रॉपर चैनल है। यही मिसाल इंसानी जिस्म पे भी आती है कि कोई हमसे पूछेगी जिस्म इंसानी की ग़िज़ा क्या है, हम कहेंगे जी कि खिलते खून। उसके आगे अगर कोई हमसे पूछे जी कि दिमाग की ग़िज़ा क्या है, हम कहेंगे बलगम, खिलते बलगम। दिल की ग़िज़ा क्या है, हम कहेंगे खिलते सौदा। जिगर की ग़िज़ा क्या है, हम कहेंगे जी कि खिलते सफरा। ठीक है जी। अब ये जिस्म इंसानी का बयान हो गया। अब दूसरे नंबर पर चलें तो बात आती है जी कि नफ्स की। नफ्स क्या है? नफ्स एक ऐसी कुव्वत है जो अरवाह और जिस्म के ताल्लुक़ को कायम रखती है। इसका हामिल हमारा खून है।
ٹھیک ہے، نفس کی تیزی اور سستی سے ہی جذبات میں افراط و تفریط پیدا ہوتی ہے۔ یہ اثرات ان اعضاء کے افعال ہیں جن میں قوت نفس خون کی وساطت سے تحریک پیدا کرتی ہے۔ نفس کے احساس سے وہاں کے متعلقہ عضو میں تحریک پیدا ہوتی ہے۔ تو نفس کو بھی بنیادی طور پر ہم 3 جذبات میں تقسیم کر لیتے ہیں۔ کون کون سے؟ نمبر 1 جاننے کا جذبہ، سمجھنے کا جذبہ اور فائدہ اٹھانے کا جذبہ۔ اب جاننے کا تعلق جو ہے وہ ہمارے عضو دماغ کے ساتھ ہے، سمجھنے کا تعلق دل کے ساتھ ہے اور فائدہ اٹھانے کا تعلق جگر کے ساتھ ہے۔ ان نفسیاتی رویوں کو ہم احساسات، حرکات اور تغذیے سے بھی منشن کر سکتے ہیں۔ تو یہ ہو گیا نفس۔ اب ہم چلتے ہیں روح کی طرف کہ روح کیا ہے۔ ٹھیک ہے جی، ارواح جو ہے ان لطیف بخارات کو کہا جاتا ہے جو اخلاق کے لطیف حصے سے پیدا ہوتے ہیں۔ جس طرح کے اعضاء جو ہیں وہ اخلاق کے کثیف حصے سے پیدا ہوتے ہیں، اسی طرح ارواح جو ہیں وہ اخلاق کے لطیف حصے سے پیدا ہوتے ہیں۔ اس کو آپ اس طرح سمجھ سکتے ہیں کہ ہم جو غذا کھاتے ہیں وہ بلغمی غذا، سوداوی غذا اور صفراوی غذا پر مشتمل ہوتی ہے۔ اس کو کاربوہائیڈریٹس، پروٹین اور فیٹس بھی کہا جاتا ہے۔ یہ غذا ہاضمے کے تمام مراحل سے گزرنے کے بعد اخلاط میں تقسیم ہو جاتی ہے۔ ان اخلاط کو ہم خلط بلغم، خلط سودا اور خلط صفرا کہتے ہیں۔ اب اخلاط کے جو کثیف حصے ہوتے ہیں ان سے اعضاء بن جاتے ہیں، یعنی دماغ، دل اور جگر۔ اور جو اخلاط کے لطیف حصے ہوتے ہیں، بخارات ہوتے ہیں، ان سے قوتیں پیدا ہوتی ہیں اور قوتوں سے ہمارے جسم کے افعال سرزد ہوتے ہیں۔ جیسے دماغ سوچنے کا کام کرتا ہے یا جاننے کا کام کرتا ہے، دل حرکات کا کام کرتا ہے، سمجھنے کا کام کرتا ہے، جگر تغذیے کا کام کرتا ہے، فائدہ اٹھانے کا کام کرتا ہے۔ تو بنیادی طور پر ارواح جو ہیں ان کو بھی ہم 3 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں، یعنی ہمارے جسم میں 3 ارواح پائی جاتی ہیں۔ کون کون سی؟ روح نفسانی، روح حیوانی اور روح طبعی۔ اب روح نفسانی جو ہے یہ وہ روح ہے جو دماغ میں پیدا ہو کر اعصاب کے ذریعے اعضاء کے انتہائی حصوں تک جاتی ہے۔ اس کو مینٹل فورس بھی کہا جاتا ہے اور اس کو یعنی انرجی بھی کہتے ہیں۔ یہ دماغ و اعصاب کی طبعی تحریک سے پیدا ہوتی ہے اور اس روح کا تعلق دماغ ہے۔ ٹھیک ہے جی، اب آتے ہیں روح حیوانی یعنی دل کی روح۔ یہ وہ روح ہے جو عضلات کے طبعی افعال سے قلب میں پیدا ہوتی ہے اور شرائین کے ذریعے تمام بدن میں پہنچتی ہے۔ یہ روح عضلاتی تحریک سے پیدا ہوتی ہے۔ اس کو اینیمل فورس بھی کہا جاتا ہے اور اس کا جو مقام ہے وہ جناب دل ہے۔ ٹھیک ہے جی، اب آتے ہیں تیسری روح، روح طبعی، جو کہ جگر میں پیدا ہوتی ہے۔ یہ وہ روح ہے جو جگر کے ذریعے تمام جسم میں پہنچتی ہے اور یہ روح جگر کی طبعی حرارت سے پیدا ہوتی ہے اور تمام غدود میں موجود رہتی ہے۔ اس کو فزیکل فورس بھی کہا جاتا ہے۔ اسی سے پاور اور ہیٹ پیدا ہوتی ہے اور اس کا مقام جو ہے وہ جگر ہے۔ لیکن یہ یاد رہے کہ مذہب میں روح سے مراد نفس ناطقہ ہے، مگر طب میں روح سے مراد روح طبی ہے۔ مذہبی روح کو امر ربی بھی کہتے ہیں، لیکن طبی روح جو ہے وہ اس سے مختلف ہے۔ تو یہ جسم انسانی کا بنیادی طور پر بیان تھا، جس میں ہم نے جسم، نفس اور روح میں انسان کو تقسیم کیا۔ پھر جسم کے 3 حصے ہو گئے، بنیادی اعضاء، حیاتی اعضاء اور خون۔ بنیادی اعضاء پھر 3 حصوں میں تقسیم ہو گئے، حیاتی اعضاء بھی 3 حصوں میں تقسیم ہو گئے، خون بھی 3 حصوں میں تقسیم ہو گیا، نفس بھی 3 حصوں میں تقسیم ہو گیا، ارواح بھی 3 حصوں میں تقسیم ہو گئی۔ جزیات سے کلیات تک ہم نے آپ کو انسانی جسم کو سمجھا دیا۔ تو انشاءاللہ آگے 9ویں کلاس میں ہم پھر اس کا جو ہے وہ سبق پڑھیں گے۔ آج کا سبق جو ہے وہ صرف یہاں تک تھا۔ اس میں اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ نہیں آتی تو آپ سوال کر سکتے ہیں، میں انشاءاللہ آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا۔